शहरनामे में खुशामदीद। शहरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे पाकपतन में पुलिस की मुबैना गुंडागर्दी से मुतासरीन ने पुलिस पर जमीन मुखालफिन को फरोग करने के लिए दबाव डालने और धमकियां देने का इल्जाम लगाया है। मुतासरा खानदान सरापा एहतजाज हो गए। पाकपतन में पुलिस की जानिब से मुबैना तौर पर इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया गया। मुतासरीन के मुताबिक कोर्ट ऑर्डर्स के बावजूद पुलिस इनकी जाती जमीन पर जबरदस्ती दाखिल हुई और जमीन मुखालिफ पार्टी को फरोग करने पर दबाव डालती रही। मुतासरा खानदान का कहना है कि इनकार पर पुलिस की जानिब से संगीन नताइज और मुख्तलिफ मुकदमात में नामजद करने की धमकियां दी जा रही हैं। मुतासरीन ने वज़ीर आला पंजाब, IG पंजाब, RPO साहिवाल और DPO पाकपतन से फौरी इंसाफ की अपील कर दी। गुजरावाला में मुबैना तौर पर जहरीला खाना खाने से इंटरनेशनल कबड्डी प्लेयर नवीद पहलवान की 2 कमसिन बेटियां जाँ बहक हो गईं, जबकि नवीद पहलवान और दीगर 3 बच्चियों की हालत ताहाल तशवीशनाक है। गुज़िश्ता शब इंटरनेशनल कबड्डी प्लेयर नवीद पहलवान ने अपनी बड़ी बेटी की सालगिरह के मौके पर निजी बेकरी से केक और फूड पॉइंट से खाना मंगवाया। खाने के बाद नवीद पहलवान और उसके 4 बच्चों की तबीयत अचानक बिगड़ गई। तमाम अफराद को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। 7 साला नूर फातिमा और 4 साला जन्नत जिंदगी की बाजी हार गई, जबकि बाकी बच्चे और कबड्डी प्लेयर नवीद पहलवान जेर इलाज है। डॉक्टर्स का कहना है कि बच्चियों की मौत फूड पॉइजनिंग के बाइस हुई है। ताहम मुतासरा खानदान ने इस वाक़े को बदकिस्मती करार देते हुए कानूनी कार्रवाई से इनकार कर दिया। खानेवाल में पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी की जानिब से दी जाने वाली साइन लैंग्वेज तरबियत ने रंग दिखा दिया, जब एक कुव्वत गोयाई से महरूम लड़की ने वीडियो कॉल के जरिए वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन से रब्ता किया। लड़की ने इशारों की जबान में बताया कि उस पर घरेलू तशद्दुद किया जा रहा है। पुलिस की बरवक्त कार्रवाई से न सिर्फ लड़की को फौरी मदद फराहम की गई, बल्कि उसे बाहिफाजत बाजियाब भी करवा लिया गया। लड़की के मुताबिक उसे उसके घर वालों ने कमरे में बंद करके तशद्दुद का निशाना बनाया। सेफ सिटी के तरबियत याफ्ता अफसरान ने साइन लैंग्वेज के जरिए लड़की की शिकायत को समझा और फौरी एक्शन लिया। पुलिस ने लड़की को बचा लिया और उसके वालिदैन से सुलह करवा ली। उसे घरेलू तशद्दुद की मजीद सूरत हाल से भी महफूज किया। तर्जुमान सेफ सिटी ने इस हवाले से बताया कि अब खुसूसन अफराद इशारों की ज़बान के जरिए सेफ सिटी से मदद ले सकते हैं। सेफ सिटी में ऐसी तरबियत याफ्ता अमला मौजूद है जो खुसूसी अफराद की शिकायत को समझ कर उनका हल फराहम करता है। वीडियो कॉल वुमेन सेफ्टी ऐप और सेफ सिटी की वेबसाइट पर खुसूसी अफराद बराह रास्त अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। पाकपतन के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में खवातीन की अमवात का मामला संगीन रुख इख्तियार कर गया है। इंक्वायरी रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि सरकारी अस्पताल में दी जाने वाली अद्वियात ही खवातीन की हलाकत का सबब बनी है। मामले पर शहरियों में शदीद तशवीश पाई जा रही है। रिपोर्ट के मुताबिक अस्पताल में दी जाने वाली मुबैना अद्वियात और इंजेक्शन के बाइस कई खवातीन की हालत गैर हुई, जबकि 3 खवातीन जिंदगी की बाजी हार गईं। सूरत हाल ये है कि डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में गायनाकोलॉजिस्ट की कई नशिस्तें गुज़िश्ता 6 माह से खाली पड़ी हैं, जिसकी वजह से खवातीन मरीजों को बरवक्त और मुनासिब इलाज की सहूलत दस्तियाब नहीं। वाक़े पर लवाहिकीन और शहरी हलकों ने शदीद एहतजाज किया और हुकूमत से जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। की बड़ी चोरी का मामला हल हो गया है। सेफ सिटी कैमरों की मदद से 2 खवातीन समेत 3 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए। सियालकोट में शहरी के घर से 2 करोड़ रुपए मालियत की नकदी, गैर मुल्की करेंसी और 31 तोले सोना चोरी हुआ। मुतासर शख्स ने इमरजेंसी हेल्पलाइन 15 पर इतला दी। स्मार्ट सेफ सिटी सियालकोट के वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर ने फौरी एक्शन लेते हुए कैमरों की मदद से मुल्जिमान की तलाशी शुरू कर दी। सेफ सिटी की फुटेज में एक खातून को चोरी के सिस्टम के जरिए रक्षे को ट्रेस किया गया और सियालकोट पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए 2 खवातीन समेत 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। सेफ सिटी तर्जुमान के मुताबिक पंजाब भर में स्मार्ट सेफ सिटी सेंटर्स की मदद से जराइम की फौरी निशानदही और ट्रेसिंग मुमकिन हो रही है। शहरियों से अपील की गई है कि किसी भी मशकूक सरगर्मी की फौरी इत्तला 15 पर दें।
پتوکی میں انسانی اسمگلنگ کی ایک اور خوفناک کوشش ناکام بنا دی گئی۔ 3 سالہ بچی کو اغوا کرنے والی خاتون رنگے ہاتھوں گرفتار کر لی گئی۔ ملزمہ نے انکشاف کیا ہے کہ ان کا گروہ معصوم بچوں کو فروخت کرتا ہے۔ پولیس نے ساتھی ملزم کی گرفتاری کے لیے ٹیم بھی تشکیل دے دی۔ پتوکی میں اغوا کار گروہ نے گلی میں کھیلتی ہوئی فیصل نامی شہری کی 3 سالہ بیٹی دعا فاطمہ کو اغوا کر لیا۔ مشکوک حرکات دیکھ کر شک ہوا تو فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی گئی۔ پولیس اور شہریوں نے فوری کارروائی کرتے ہوئے اغوا کار خاتون زبیدہ بی بی کو گرفتار کر لیا، جبکہ اس کا ساتھی ملزم موقع سے فرار ہو گیا۔ ملزمان بچی کو تقریباً 3 کلومیٹر دور لے کر جا چکے تھے۔ بچی کے والد نے الزام عائد کیا ہے کہ گرفتار خاتون نے ابتدائی تفتیش میں اعتراف کیا کہ ان کا گروہ معصوم بچوں کو اغوا کر کے فروخت کرتا ہے۔ پولیس نے مقدمہ درج کیا اور فرار ملزم کی گرفتاری کے لیے اسپیشل ٹیم بھی تشکیل دے دی۔ جہانیہ میں ڈی ایچ کیو اسپتال کے ڈاکٹرز اور عملے کی مبینہ غفلت ایک اور انسانی جان لے گئی۔ 3 ماہ کی حاملہ خاتون جاں بحق ہونے پر لواحقین نے اسپتال کے باہر احتجاج کیا اور انصاف کا مطالبہ کر دیا۔ لواحقین کا کہنا ہے کہ مریضہ کو صبح سے گائنی وارڈ میں داخل کر رکھا تھا، لیکن ڈاکٹرز اور عملے کی لاپرواہی اور بدسلوکی کے باعث بروقت علاج نہیں ہو سکا، جس سے مریضہ کی حالت بگڑ گئی اور وہ دم توڑ گئی۔ ورثاء نے خاتون کی میت اسپتال کے باہر رکھ کر شدید احتجاج کیا اور اسپتال انتظامیہ کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ لواحقین نے الزام عائد کیا ہے کہ نہ صرف علاج میں غفلت برتی گئی ہے، بلکہ اسپتال عملے نے بدتمیزی اور ناروا سلوک بھی کیا۔ دوسری جانب ایم ایس ڈاکٹر عمر غوری کا کہنا ہے کہ واقعے کی مکمل انکوائری کی جائے گی اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ واقعین میں موٹر وے پولیس کے افسر پر ڈیمپرز ڈرائیورز کا تشدد۔ واقعے کے بعد آئی جی موٹر وے نے فوری ایکشن لیتے ہوئے سخت احکامات جاری کر دیے ہیں۔ جی ٹی روڈ اور موٹر وے پر اب کوئی بھی اوور ویٹ ڈمپر چلنے نہیں دیا جائے گا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں واقعین سے ہمارے نمائندے عمران سے۔ جی ناظرین، بالکل میں اس وقت موجود ہوں واقعے کے ایریا میں، جہاں پر موٹر وے پولیس نے جو کل ان پر جو ڈرائیورز ہیں ان کی طرف سے جو ان پر تشدد کیا گیا تھا، اس کے بعد آئی جی موٹر وے نے اس چیز کا فیصلہ کر لیا ہے کہ جو روڈ کے اوپر جو ڈیمپر یہاں سے گزریں گے وہ 27 اعشاریہ 5 جو قانوناً ان کو الاؤڈ ہے، اس کے علاوہ یہاں سے نہیں گزر سکیں گے۔ ابھی جو اوور لوڈڈ گاڑیاں آ رہی ہیں، موٹر وے پولیس یہاں پر موجود ہے اور یہ ان گاڑیوں کو ریٹرن کر رہے ہیں کہ اپنا یہ ریٹ جو ہے جو قانوناً 27 اعشاریہ 5 ہے اس کو برابر ویٹ کر کے پھر آپ روڈ پہ چل سکتے ہیں۔ اس سے 2 فائدے ہیں، ایک تو جو آپ کی روڈ ہے وہ محفوظ رہے گی، اوور لوڈڈ ہونے کی وجہ سے جلدی ڈیمیج نہیں ہوگی۔ دوسرا، آپ لوگوں کا اپنا ڈرائیور اور گاڑی مالکان کا فائدہ ہے کہ گاڑی زیادہ دیر تک جو ہے کام کرے گی اور اس میں سے نقصان نہیں نکلے گا۔ عمران مانی، میڈو ون نیوز، واقعین۔ گجرات میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر مونسون ایمرجنسی پلان 2025 پر عمل درآمد شروع ہو گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر گجرات کی زیر نگرانی ضلعی ایمرجنسی آپریشن سینٹر 24 گھنٹے فعال ہے۔ مزید احوال بتا رہے ہیں گجرات سے نمائندہ میٹرو ون نیوز رانا نذیر۔ کا سلسلہ اچھا ہوگا، نالوں کی صفائی ہوگی اور تاکہ لوگوں کو سکون مل سکے۔ میرے ساتھ انتظامیہ کے ذمہ داران موجود ہیں، ان سے حساب سے تو ابھی پورے شہر کا راؤنڈ لیا ہے۔ آپ شہر کے رہنے والے ہیں، آپ نے پچھلے سال بھی دیکھا، آپ پچھلے 30 سال سے گجرات کو دیکھ رہے ہیں۔ آپ کی میرا خیال ہے آلموسٹ 50 ایئرس تو ایج ہوگی، آپ دیکھ رہے ہیں۔ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو پچھلے سال میں ایشو ہوا ہو یا اس سے پچھلے سال میں مسئلہ بنا ہو۔ اگر آپ موازنہ کرتے ہیں پچھلے چند سالوں کے اندر اس سال کا، تو آپ کو خاصا ریلیف نظر آتا ہے اگر آپ نیوٹرل آئی سے اس کو دیکھتے ہیں۔ تو ابھی ہم کھڑے ہوئے ہیں پرنس چوک میں، آپ جا کے جیل چوک دیکھ لیجئے، آپ جا کے کچہری چوک دیکھ لیجئے، پاکستان چوک دیکھ لیجئے، تو آپ کو زیرو پانی نظر آئے گا۔ اور یہ وہ مین چوک ہے جو ڈوبے ہوئے ہوتے تھے پانی کے اندر۔ اور صفائی کا عمل اور ہماری ٹیم کا آپ کو مسلسل نظر آ رہی ہے۔ وہ نالوں کی صفائی اس دفعہ متحرک طریقے سے کی گئی ہے، ایک نیا ڈسپوزل جو ہے وہ فنکشنل کیا گیا ہے، جو میکسیمم ایفرٹ ہے وہ پٹ کی جا رہی ہے، انشاءاللہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں۔ تو یہ جو مسلم آباد کا علاقہ ہے کہ بولے چوک سے لے کر بولے چوک کا علاقہ ہے، اور ابھی یہ کٹرا بازار میں بھی 2-2 3-3 فٹ پانی ہے، یہاں پہ صفائی کا عمل کیوں نہیں ہے؟ جو کچہری سے آپ کا ہے بولے چوک والا، آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک سیریس ایشو ہے، پورا روڈ اس کا بیٹھا ہوا ہے، وہ نیچے چلا گیا ہوا ہے، اور اس کے اوپر ٹیکنیکل ٹیمز ایون پنجاب لیول کی آ کے اس کو وزٹ کر چکی ہوئی ہیں۔
یہ میرا خیال ہے آپ کے علم میں ہے ساری چیزیں. اس کے اوپر ایک سیپریٹ ایشو ہے کہ اس کا پانی کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر لائنز جو ہیں وہ نیچے بیٹھی ہوئی ہیں، اور اس کو کھدائی کے حوالے سے چیف انجینئر لیول کی ٹیمز اس کو وزٹ کر کے جا چکی ہیں. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کا اکاڑا کا دورہ، امن و امان اور محرم الحرام کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا. اکاڑا میں چیف سیکرٹری پنجاب نے سیکیورٹی صورتحال اور محرم الحرام کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے دورہ کیا. ڈی پی او اکاڑا کی ہدایت نے چیف سیکرٹری کو امن و امان مجالس اور جلوسوں کے فل پروف سیکیورٹی انتظامات سے آگاہ کیا. چیف سیکرٹری نے کمانڈ اینڈ کنٹرول روم کا معائنہ بھی کیا اور پولیس اور ضلع انتظامیہ کی تیاریوں کو تسلی بخش قرار دیا. اس موقع پر زاہد اختر زمان نے ہدایت کی ہے کہ محرم الحرام کے دوران سیکیورٹی کے غیر معمولی اور فل پروف انتظامات یقینی بنائے جائیں تاکہ شہریوں کو مکمل تحفظ فراہم کیا جا سکے. محرم الحرام میں قیام امن کے لیے کمشنر ملتان اور آر پی او خانیوال نے مرکزی امام بارگاہ حسینیہ 11 بلاک کا دورہ کیا. اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں نمائندہ ممتاز احمد. آپ کو بتاتے چلیں پنجاب بھر کی طرح قصور میں بھی ٹریفک حادثات کی روک تھام کے لیے آئی جی پنجاب اور ایڈیشنل آئی جی ٹریفک کے خصوصی احکامات پر عمل درآمد جاری ہے. ڈی پی او قصور کی ہدایت پر ڈی ایس پی ٹریفک اور ان کی ٹیم کی جانب سے مختلف علاقوں میں مؤثر کارروائیاں کی جا رہی ہیں. مزید جانتے قصور سے علی مغل کی اس رپورٹ میں. قصور شہر میں ٹریفک حادثات کی روک تھام کے لیے ڈی پی او قصور محمد عیسیٰ خان کی ہدایت پر ڈی ایس پی ٹریفک عاصم معظم کا اپنی ٹیم کے ہمراہ کم عمر ڈرائیور، بغیر لائسنس ڈرائیونگ کرنے والوں، اوور لوڈڈ رکشہ گاڑی ڈرائیور اور بغیر ہیلمٹ ڈرائیونگ کرنے والوں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری. ٹریفک پولیس کا میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہنا تھا آئی جی صاحب پنجاب، ایڈیشنل آئی جی ٹریفک کے خصوصی احکامات اور جناب ڈی پی او صاحب قصور کی خصوصی ہدایات پر ٹریفک پولیس قصور وائلیشن کرنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائیاں کر رہی ہے. جو گاڑیاں پیسنجرز کی اوور لوڈنگ کر رہی ہیں یا مال بردار گاڑیاں جو اوور لوڈنگ کر رہی ہیں ان کے خلاف کارروائیاں کی جا رہی ہیں. جن گاڑیوں کے روڈ پرمٹ یا فٹنس سرٹیفکیٹ مکمل نہ ہیں ان کے خلاف بھرپور کارروائیاں جاری ہے. ان کے خلاف آپ ماہ جون میں اب تک 35 گاڑیوں کے خلاف جو پی ایس کی گاڑیوں ان کے خلاف مقدمات کا اندراج کروایا گیا. اس طرح 12 جو مال بردار گاڑیوں ان کے خلاف مقدمات کا اندراج کروایا گیا اور متعلقہ کیٹیگری کے نہ ہونے پر ان کے لائسنس بھی برائے کینسلیشن قبضہ پولیس پہ لیے گئے. ایس پی ٹریفک عاصم معظم کا کہنا ہے کہ والدین کم عمر ڈرائیور کی حوصلہ شکنی کے لیے مثبت کردار ادا کریں تاکہ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد اور حادثات میں ضائع ہونے والی قیمتی جانوں کو بچایا جا سکے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ علی احمد مغل، میٹرو 1 نیوز، قصور. محرم الحرام میں قیام امن کے لیے کمشنر ملتان اور آر پی او خانیوال میں مرکزی امام بارگاہ حسینیہ 11 بلاک کا دورہ کیا گیا. آپ کو بتاتے چلیں پنجاب بھر کی طرح قصور میں بھی ٹریفک حادثات کی روک تھام کے لیے آئی جی پنجاب کمشنر ملتان عامر کریم خان اور آر پی او کیپٹن ریٹائرڈ سہیل چودھری نے محرم الحرام میں جلوس مجالس کے انتظامات اور سیکورٹی کا جائزہ لینے کے لیے 6 اور 10 محرم کے جلوسوں کے روٹ کا وزٹ کیا اور مرکزی امام بارگاہ حسینیہ 11 بلاک میں جلوس منتظمین سے ملاقات کی. ملاقات میں ڈپٹی کمشنر ڈی پی او اسماعیل کھاڑا، انتظامی افسران، انجمان حسینیہ کے عہدیداران اور امر کمیٹی کے ممبران شامل تھے. کمشنر اور آر پی او کا کہنا تھا کہ محرم الحرام میں حکومتی ترجیحات کو عملی جامہ پہنانا انتظامیہ اور پولیس کی بنیادی ذمہ داری ہے. آج میں اور آر پی او صاحب، ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او چیف منسٹر صاحبہ کی ڈائریکشنز پہ خانیوال میں مرکزی امام بارگاہ میں تشریف لائے ہیں. سی ایم صاحبہ کی ڈائریکشنز تھی کہ آپ لوگوں نے خود جا کے منتظمین سے ملنا ہے، پیس کمیٹی سے ملنا ہے اور انتظامات کو آن گراؤنڈ دیکھنا ہے. تو اسی سلسلے کی کڑی تھی اور ہم نے انتظامات کا جائزہ لیا ہے. الحمدللہ خانیوال کے اندر تمام ارینجمنٹس ان پلیس ہیں. یہ چیف منسٹر صاحبہ نے اس دفعہ کہا، ہم تمام ایڈمنسٹریشن کو، پولیس کو یہ انسٹرکشنز دی ہیں کہ آپ امام بارگاہوں پہ منتظمین کے پاس، لائسنس ہولڈرز کے پاس کھد جائیں. ان کو گورنمنٹ کا یہ پیغام دے کہ گورنمنٹ ان کے لیے ہر وہ پاسبل ایفرٹ کر رہی ہے. جس طرح آپ نے دیکھا تھا کہ پچھلی دفعہ محرم ماشاءاللہ بہت اچھا پیسفل گزرا. ہمارے ڈی پی او صاحب یہاں پہ موجود تھے، انہوں نے اتنے اچھے انتظامات کیے ہیں کہ تمام لوگوں نے ان چیزوں کا اپریشیٹ بھی کیا ہے. انجمن حسینیہ کے عہدیداروں نے محرم الحرام میں انتظامیہ اور پولیس کی جانب سے کیے گئے اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ممتاز احمد، میٹرو 1 نیوز، خانیوال.
हैदराबाद के इलाके पक्का किला चौक में 7 रोज से ट्रांसफार्मर की खराबी के बायस इलाके में अंधेरों का राज बरकरार है। बिजली की मुसलसल बंदिश ने निजाम जिंदगी मफलूज कर दी है, जबकि शदीद गर्मी में बच्चे, बुजुर्ग और मरीज बुरी तरीके से मुतासिर हो रहे हैं। हैदराबाद के इलाके पक्का किला चौक पर 7 रोज से ट्रांसफार्मर की खराबी के बायस बिजली की अदम दस्तयाबी ने आवाम को शदीद मुश्किलात में डाल दिया। ये पक्के किले के ऊपर मेन चौक के ऊपर जो है ट्रांसफार्मर उड़ा हुआ है। तकरीबन जो है ना रोज़ाना ही हम वापडा ऑफिस जा रहे हैं, लेकिन कोई पुरसान हाल नहीं है। जितनी परेशानी वापडा की वजह से हो रही है, इसका कोई जो है ना हिसाब नहीं है। मैं साफ साफ बोलूँगा, यूजलेस इमरजेंसी नंबर है जिनका कोई काम नहीं है। 8 दिन से लाइट नहीं है और वो नाम के इमरजेंसी नंबर है जो हमें दिए हुए कि कॉल करें, कौन में खामा खा के नंबर है वो सही है। वी हैव टू स्टडी अलॉट, हमारे एग्ज़ाम्स हैं, एग्ज़ाम्स करीब है हमारे। अभी अगस्त में हमारे फिर से सेमेस्टर स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। पढ़ने का हमारे पास कोई टाइम नहीं है, मुहर्रम हराम चल रहा है, हमारे घरों में न्याज, लंगर, फातिया सब डिस्टर्ब है इसके चक्कर में। जबकि इलाके में निजी क्लिनिक पर आने वाले मरीज भी गर्मी में बिजली की बंदिश से शदीद मुतासिर हो रहे हैं। इलाकाई मकीनों ने कहा कि मुतअद्दिद बार मुतलका इकाम को शिकायत दर्ज करवाई, लेकिन ताहाल कोई सुनवाई नहीं की गई। जिनके सामने ही मेरी जो है हॉस्पिटल है और सामने एक पक्का किला चौक है, वहाँ देखें ट्रांसफार्मर को 8 दिन से वो ख़राब हो गया था। 5 दिन से नदीम साहब उतार के ले गए, जो हैदराबाद एस्को गाड़ी खाता के मेंटेनेंस इंचार्ज हैं। उनको भी कई दफ़ा अप्रोच की, कभी फ़ोन नहीं उठा पा रहे हैं। 8 दिन से लाइट नहीं है, सारे दुकानदार, सारे मोहल्लेदार सब अजियत में। 7 दिन से लाइट नहीं है, मुसलसल मरीज़ लेके आ रहे हैं। मस्जिद जाओ तो वज़ू खाने में पानी नहीं है। अब क्या लोग एहतिजाज करें तो टायर जलाएं, टायर जला के क्या होगा, रोड ख़राब होगा। यहाँ रोज़ मरीज़ लेके आ रहे हैं, यही परेशान, पब्लिकेशनें बढ़ गई हैं, सांस बंद हो रहे हैं। कोई मर जाए तो क्या उसका जनाजा हिलाल एमर में जाके धुलवाएं कि जी इसका कफन दफन कर दें, हमारे पास तो पानी नहीं है। शहरियों ने मुतालबा किया ट्रांसफार्मर की जल्द मुरम्मत करके बिजली बहाल की जाए, ताकि इलाके के बासी मजीद मुश्किलात से बच सकें। कैमरामैन आशिक अली वारसी के साथ हसन रजा कुरैशी, मेट्रो 1 न्यूज़, हैदराबाद। सादकाबाद के इलाके में रोड की तामीर ना होने की वजह से मुकामी लोग सड़कों पर निकल आए हैं। मुजाहिरीन ने अपनी शिकायत का इजहार करते हुए कहा है कि कई सालों से रोड की तामीर का वादा किया गया था, लेकिन वो आज तक पूरा नहीं हो सका। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त सादिकाबाद टिल्लू रोड पर मौजूद हूँ, जहाँ पर टिल्लू रोड की आवाम आज मजबूर होकर सड़कों पर निकल आई है। इस आवाम को इस बजट का इंतज़ार था, जिसके ख्वाब दिखाए जा रहे थे आवाम को कि इस आने वाले बजट में टिल्लू रोड का जो फंड है वो रिलीज़ किया जाएगा। इस बजट में भी टिल्लू रोड के लिए कुछ नहीं दिया गया। टिल्लू रोड की आवाम जो सरापा एहतजाज, इस वक्त हमारे साथ टिल्लू रोड के कुछ बासी मौजूद हैं। आइए इनके पास चलते हैं कि इस एहतजाज की वजह क्या है, हुकूमत पंजाब से ये क्या अपील करते हैं। टिल्लू रोड अरसा 10 साल से टूट फूट का शिकार है। हमें इस बजट का इंतज़ार था और उसमें भी कुछ नहीं बना। सियासतदान आते हैं, आवाम को पागल बनाते हैं इलेक्शन के दिनों में, और इलेक्शन से पहले इसका काम भी शुरू, मशीनरी भी आई है, इसका थोड़ा सा काम भी हुआ है। इलेक्शन हुए और उन्होंने वोट लिए और अपने घर में जाके बैठ गए हैं। टिल्लू रोड का कोई भी नहीं सुन रहा, कोई सुनवाई नहीं हो रही। इधर रोज़ाना हादसात हो रहे हैं, गाड़ियाँ जो हैं वो खटारा बन रही हैं। हमारी आला हुकाम से अपील है कि खुदारा टिल्लू रोड को जो है इसको बनवाया जाए। जी इनका यही कहना है कि ये 2025 का जो बजट पेश किया गया है, इसमें जिनके ख्वाब थे, उम्मीदें थी टिल्लू रोड की कि इसमें सड़क बनेगी, उनको कुछ नहीं मिला। आज ये मजबूर होकर सड़कों पर निकल आए और उनका हुकूमत पंजाब से, हुकूमत वक्त से ये अपील है कि टिल्लू रोड को जल्द से जल्द बनाया जाए। जी आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे महकमा ज़राअत तौसी मंडी बहाउद्दीन की ज़ेर एहतमाम काश्तकारों में ट्रैक्टर्स की तकसीम करने की तकरीब मुनक्किद हुई। इस मौके पर मेंबरान कौमी और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ट्रैक्टर्स तकसीम किए गए। आपको बताते चले मेंबर कौमी असम्बली नासिर इकबाल ने कहा है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ काश्तकारों की फलाह के लिए कोशा हैं और ज़राई शोबे की तरक्की के लिए इनकलाबी इक़दाम कर रही हैं। उन्होंने बताया कि 12.5 एकड़ से ज़ायद गंदम काश्त करने वाले काश्तकारों में कुरानदाजी के ज़रिए 16 ट्रैक्टर्स तकसीम किए गए। इनका कहना था कि ट्रैक्टर्स के इस्तेमाल से किसान अपनी पैदावार में इजाफा करके मुल्क की खुशहाली में अपना किरदार अदा करेंगे। हैदराबाद में बारिश से 3 से 4 रोज गुजर गए हैं, मगर यूसी 129 में बारिश का पानी अब तक जमा है, जिसके बायस शहरी और कारोबारी अफराद सख्त अजियत का शिकार है। मजीद अहवाल हसन रजा की इस रिपोर्ट में। अवाम में अपनी मदद के तहत खुद लगी पड़ी है। अभी आपके सामने ये पानी, अभी तक चेयरमैन का कोई पता नहीं किधर है किधर नहीं है।
हैदराबाद में बारिशों को हुए 3 से 4 रोज गुजर गए, लेकिन अब भी शहर की बेशतर गली मोहल्लों में बरसात का पानी जमा होने से शहरी व राहगीर शदीद परेशान हैं। इसमें बच्चे के बीमार हो रहे हैं। ठीक है, पूरे हैदराबाद का पानी निकल चुका है। ठीक है, लोड शेडिंग खत्म हो चुकी है, लेकिन हमारे इधर लोड शेडिंग भी है और ये कह रहे हैं सीवरेज का पानी है या गटर का पानी है या बरसात का पानी, ये खत्म नहीं हो रहा है। बच्चे बीमार हो रहे हैं, किसी को कोई फिक्र नहीं है। हुक्मरान सारे ऐसे कैसे बैठे हुए। हैदराबाद के इलाके जी और कॉलोनी यूसी 129 में इंतजामिया की जानिब से बरसात का पानी नहीं निकाला जा सका। गली मोहल्ले बारिश का पानी जमा होने से तालाब का मंजर पेश कर रहे हैं, जिसके बाइस इलाका मकीन तो परेशान हैं, तो वहीं कारोबारी हजरात भी सख्त नाला हैं। के अंदर मतलब कोई सुनने वाला नहीं है यहाँ पर, और पानी आपके सामने कितना भरा हुआ है, ना कोई देखने वाला है। जब पानी भरा है तो भरा हुआ है। शहरियों का कहना है कि ना तो चेयरमैन कोई काम कर रहे हैं और ना इंतजामिया कोई एक्शन ले रही है। चेयरमैन साहब को तो कभी इलाके में देखा ही नहीं। हम अपनी मदद आप पानी निकाल रहे हैं। अवाम में अपनी मदद के तहत खुद लगी पड़ी है। जगह रात को मैं खुद ये नाले साफ कर रहा था, अभी आपके सामने ये पानी, अभी तक चेयरमैन का कोई पता नहीं किधर है किधर नहीं है। अभी किसको हम बताएं। तो ये बाला दरिया से अर्ज है, तो ये मेहरबानी करें, इस इलाके को भी तवज्जो में लें। वोट लेने के लिए सब आ जाते हैं, मगर काम के लिए कोई नहीं आता। शहरियों ने इंतजामिया और मेयर हैदराबाद से मुतालबा किया फिलफौर बारिश के पानी की निकासी की जाए ताकि शहरियों को रिलीफ मिल सके। कैमरामैन आशिक अली वारसी के साथ हसन रजा कुरैशी, मेट्रो 1 न्यूज हैदराबाद। दीगर खबरें भी शहरनामे का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला जारी रखेंगे और आपको बताएंगे शुमाली वजीरिस्तान में दहशतगर्दों से लड़ते हुए जामे शहादत नोश करने वाले सादकाबाद के सपूत हाफिज राव आमिर वहीद को फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। शहीद की नमाज जनाजा में पाक फौज के जवानों ने सलामी पेश की। मजीद तफसीलात जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे मोहम्मद शहबाज से। जी बिल्कुल, शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। शुमाली वज़ीरिस्तान में दुश्मनों की बुज़लाना हमले के दौरान जो है बहादुरी के साथ मुकाबला करने वाले और शहादत का रुतबा हासिल करने वाले राव आमिर वहीद का ताल्लुक सादिकाबाद के इलाके अहमदपुर लम्हा से। शहीद की नमाज जनाजा भी अदा कर दी गई है। साथ गुरसा मौजूद है, बात करेंगे उनके वालिद। शहीद मेरा बेटा राव आमिर वहीद, इसका एक शौक़ था, जुनून था कि मैं आर्मी में जाके पाकिस्तान और मुल्क की खिदमत करूं और बॉर्डर पे मैं दुश्मनों का मुकाबला करूं। ये शाचीन में भी ड्यूटी करके आए हैं और इसके बाद वज़ीरिस्तान में भी इन्होंने बहुत अच्छी 3 साल से ये ड्यूटी कर रहे थे और इन्होंने दुश्मनों का बहुत अच्छा मुकाबला किया है। दलेरी से इन्होंने कौम और मुल्क का सर फ़ख्र से बुलंद किया है और इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से मुकाबला किया है दुश्मनों का। इसने अहमदपुर लम्हा का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। हमारे लिए बहुत खुशी और एजाज़ की बात है। हम अपने ऐसे बच्चे इस वतन और मुल्क के लिए इसी तरह कुर्बान करते रहेंगे। जबकि शहर अहमदपुर लम्हा इस वक्त जो है शहीद को खराजी अकीदत पेश कर रहा है, जबकि शहीद की जज़्दे खाकी को सुपर्द खाक करने के दौरान पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते जो है शहीद को जो है वो सलामी पेश की है। जी, कबीरवाला पुलिस का मंशियात फरोशों और नाजायज असला रखने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। 7 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। मंशियात और नाजायज असलाह भी बरामद कर लिया गया और मुकदमा भी दर्ज कर लिए गए। कबीरवाला SHO ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए 3 मुलजिमान को गिरफ्तार किया, जिनसे 5 किलो से ज्यादा मंशियात बरामद करके अलग अलग मुकदमा दर्ज कर दिए गए। मजीद कार्रवाइयों में नाजायज असला रखने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए 4 मुलजिमान से 30 बोर पिस्तौल बरामद करके अलग अलग मुकदमा दर्ज कर दिए गए हैं। इस मौके पर SHO थाना सराय सदो का कहना था कि जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रहेगा। सराय सदो की आवाम के लिए अमन और अमान कायम रखना मेरी अव्वलीन तरजीह है। मुल्क की हिफाजत करते हुए वजीरिस्तान में जामे शहादत नोश करने वाले मीरपुर खास के इलाके खोट गुलाम मोहम्मद के सपूत पाक फौज के जवान की तदफीन फौजी एजाज के साथ कर दी गई। शहीद जिन्होंने वजीरिस्तान में मुल्क की हिफाजत के दौरान जान का नजराना पेश किया, इनकी नमाज जनाजा आबाई इलाके मीरपुर खास में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में DSP डिग्री
टाउन चेयरमैन, सियासी और समाजी शख्सियात और बड़ी तादाद में अहले इलाका शरीक हुए। पाक फौज के जवानों ने मुकम्मल फौजी एजाज के साथ शहीद को सलामी पेश की। इस मौके पर हैदराबाद कैंट से ब्रिगेडियर हबीबुल्लाह और चोर कैंट से लेफ्टिनेंट कर्नल नईम समेत दीगर फौजी अफसरान ने शहीद के जस्ते खाकी पर फूलों की चादरें चढ़ाई और खिराज अकीदत पेश किया। मंडी बहाउद्दीन में पंजाब इमरजेंसी सर्विस रेस्क्यू 1122 ने मुमकिन सैलाब से निपटने के लिए सिविल बैराज पर अमली मशकों का एहतमाम किया, जिसमें रेस्क्यू 1122 लाइव स्टॉक, हेल्थ और दीगर इदारों ने हिस्सा लिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर और दीगर अफसरान ने मशकों का मुआयना भी किया। मशकों में रेस्क्यू 1122 के अहलकारों ने सैलाब ज़दगान को कश्ती के जरिए महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया और जख्मियों को फील्ड अस्पताल मुंतकिल करने का मुजाहरा किया। गोताखोरों ने डूबते शख्स को निकालने की अमली मशक भी की है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ने रेस्क्यू 1122 की कारकर्दगी को सराहा और कहा कि तमाम इदारे सैलाब से निपटने के लिए तैयार हैं। नालियावाला में रोड पर जेर तामीर नाले में दरारें पड़ने के बायस बारिश का पानी शहरियों के घरों में दाखिल हो गया है। मुतासरा इलाके के मकीन शदीद परेशानी का शिकार हैं और सरापा एहतजाज है। हमारे नुमाइंदे साजिद राना वहां पर मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। रोड पर मौजूद हूँ जहाँ पे रोड की कंस्ट्रक्शन चल रही है और रोड की कंस्ट्रक्शन के साथ साथ यहाँ पे जो है गंदे पानी के लिए नाला भी बनाया जा रहा है। नाले के हवाले से यहाँ पे अवाम जो है सरापा एहतजाज है। इनसे बात करते हैं क्या वजह बनी है एहतजाज करने की। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, की वजह बनी है? जी अपना भाई जान थोड़े दिन पहले इन्होंने नाला बनाया इन्होंने, ठीक है, तो 2 नंबर इन्होंने मटीरियल इन्होंने लाया भी एक मटीरियल अच्छा लगा हुआ कोई 2 दिन कट जाए। पहली बारिश पई है तो ਉਹ ਨਾਲਾ ਸਾਰਾ ਪਾਟ ਗਿਆ। ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਜੀ ਜਾ ਕੇ ਨਾਲਾ ਪਾਟ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਆ ਦੁਕਾਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੱਲਿਓਂ ਪਾਣੀ ਪੈ ਕੇ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਦਰਾੜਾਂ ਆ ਗਈਆਂ ਮਕਾਨ ਨੂੰ। ਅਗਰ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇ, ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਵੀ ਹੈ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਵੀ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਲਾ ਹਕਾਮ ਦੇ ਅੱਗੇ ਮੁਹਤਰਮਾ ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਕਿ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਾਡਾ ਇਹ ਠੇਕੇਦਾਰ ਜਿਹੜਾ 1 ਨੰਬਰ ਮਟੀਰੀਅਲ ਲਵਾ ਕੇ ਇਹ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹਨੂੰ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਵੇ। जी बिल्कुल, इनका कहना था कि यहाँ पे जो है 2 नंबर मटेरियल लगाया जा रहा है। जितनी मटेरियल की मंजूरी हुई है वो नहीं लगाया जा रहा। यहाँ पे ठेकेदार ज़िम्मेदार है, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का कोई इंजीनियर ज़िम्मेदार है या यहाँ पे सर्वेयर ज़िम्मेदार है, उसका अजाला किया जाए। और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से इन्होंने अपील की है कि ये जो मटेरियल अच्छा लगवा कर इस खाले को दोबारा बनवाया जाए और जो हमारा नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करवाई जाए। कैमरा मैन वकार मुस्तफ़ा के साथ मोहम्मद साजिद राना, मेट्रो 1 न्यूज़, तानने वाला। घोटकी में बढ़ती हुई महंगाई ने गरीब आवाम की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा कर दिया है। रोज़मर्रा के इस्तेमाल की अशिया के साथ साथ अद्वियात की कीमतें भी आसमान को छूने लगी हैं। शुगर, ब्लड प्रेशर, बुखार और बच्चों की बीमारियों जैसे कि नमूनिया, सीने का इन्फेक्शन की अद्वियात भी कीमतें दुगनी कर चुकी हैं, जिसके बायस गरीब तबका शदीद परेशानी में मुब्तला है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं घोटकी से राना इकबाल की इस रिपोर्ट में। मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई के सबब मेडिसिन की कीमतों में होशरबा इजाफा हो गया है। आज से कबल शुगर, ब्लड प्रेशर, मैदे की टेबलेट हो या फिर कैप्सूल, इसके अलावा बच्चों की बीमारियां, बुखार, नमूनिया, सीने में इन्फेक्शन, यहाँ तक कि एक पेनाडोल जो आसानी 5 रुपए में मिल जाती थी अब आम मेडिकल स्टोरों पर 10 से 15 रुपए में फरोख्त हो रही है। और दीगर अद्वियात की कीमतें भी गरीब की पहुँच से दूर हो गई है। इसी पर गरीब आवाम ने मेट्रो 1 न्यूज़ से बात करते हुए कहा कि मेडिसिन के आइटमों में शुगर की, ब्लड प्रेशर की और हेपाटाइटिस की और ख़ास करके बच्चों की दवाई में बहुत इजाफा हो रहा है। हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से पुरजोर अपील करते हैं कि उनमें कमी लाई जाए और बहुत से आइटम हैं जो बच्चों के हैं, बच्चों की बीमारी के, हर घर में ब्लड प्रेशर और मरीज के 2-3 पेशेंट हैं। ये फिर से बढ़ गया, उनसे तू में भी हो जाती है। यहाँ पर जो मेडिसिन है आए रोज़ जो है इनके रेट बढ़ रहे हैं। तो जो शुगर का पेशेंट है, ब्लड प्रेशर का पेशेंट है या दीगर जो बीमारियां हैं उनमें जो मुब्तला हैं, तो वो लोग जो है ना दिहाड़ीदार लोग होते हैं, वो कहाँ से पैसे लाएं और कहाँ से ये मेडिसिन खरीदे। आपने सुना कि गरीब आवाम का यही कहना है कि हम सारा दिन मजदूरी करके बड़ी मुश्किल से 800 से 1000 रुपए कमाते हैं और इन पैसों में बच्चों का पेट पालें या स्कूल के अखराजात पूरे करें। इस महंगाई में 2 वक्त की रोटी ही बमुश्किल पूरी होती है। अगर घर में कोई बीमार पड़ जाए तो हमारी रातों की नींदें ही उड़ जाती हैं कि कैसे इलाज करवा पाएंगे। डॉक्टरों की फीस और महंगी अद्वियात कहाँ से खरीदेंगे,
لیے, کیونکہ ایک بخار کا انجیکشن لگاتے ہی ڈاکٹر 500 روپے مانگ لیتا ہے. ہم وقت حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ ہماری زندگیوں کو بچانے اور علاج کے لیے میڈیسن کی قیمتوں کو کنٹرول کرتے ہوئے انہیں سستی کریں تاکہ ہم غریب بھی علاج کروا کر اپنی زندگی جی سکیں. کیمرامین ٹیم کے ہمراہ رانا اقبال, میٹرو ون نیوز, گھوٹکی. وزیر اعلیٰ پنجاب کے اسٹیو ڈیوائسز اینڈ ویل چیئرز پروگرام کے تحت خانیوال میں خصوصی افراد میں معاون آلات تقسیم کیے گئے ہیں. اس موقع پر محکمہ سوشل ویلفیئر اور بیت المال کے زیر اہتمام کیا گیا, جس میں ڈپٹی کمشنر اور پارلیمانی سیکرٹری کمیونیکیشن اینڈ ورکس نے خصوصی شرکت کی. مزید تفصیلات جانتے ہیں خانیوال سے بیورو چیف ملک عامر کی اس رپورٹ میں. اسپیشل افراد کے معاون آلات کی تقسیم ضلع کونسل ہال میں منعقد ہوئی. تقریب میں ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر کاشا رسول, پرنسپل گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن سکول میاں محمد ماجد, ڈاکٹر حشام خالد, محمد عمر بھی موجود تھے. این جی او سول سوسائٹی کے نمائندے اور اسپیشل افراد نے بھی شرکت کی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی طرف سے معاون آلات کی تقسیم اسپیشل افراد کو قومی دھارے میں لا رہے ہیں. ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کو اسپیشل افراد کی مشکلات کا احساس ہے. اسپیشل افراد کی ضرورتیں پوری کر رہے ہیں تاکہ کسی پر بوجھ نہ بنے. مریم نواز شریف کے 100 سے زائد انیشیٹو سے عوام کا معیار زندگی بلند ہو رہا ہے. ڈپٹی کمشنر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ, ہمارے منسٹر سہیل شوکت بٹ صاحب اور سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ جس میں کاشا رسول صاحب ہیں, میں ان کی بہت شکر گزار ہوں. انہوں نے افراد باہم معذوری کے لیے ڈفرینٹ پروگرامز انیشیٹ کیے. اسسٹڈ ڈیوائسز کی بہت سی تقریبات ہم کر چکے ہیں. ابھی تک خانیوال 46 لوگ جو ہیں ان کے اندر یہ ڈیوائسز ڈسٹریبیوٹ کیے جا چکے ہیں. انشاءاللہ یہ جب تک میری قائد وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف یہاں وزیر اعلیٰ کی منصب پہ ہیں یہ پروگرام رہے گا, اور انشاءاللہ جیسے یہ پروگرام 4 سال میں مکمل ہوگا تو کوئی ایسا پنجاب میں ایسی نہیں معذور نہیں رہے گا. یہ جو پرابلم ہے وہ سارے ختم ہو جائیں گے. یا ان کے 100 سے زیادہ پروگرام ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے لیے دعا گو ہیں کہ صوبہ پنجاب میں جلد خوشحالی کا دور دورے گا. ڈپٹی کمشنر ایم پی او پارلیمانی سیکرٹری نے اسپیشل افراد میں معاون آلات تقسیم کیے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ملک عامر روان, بیورو چیف, میٹرو ون نیوز, خان. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے پاک پتن میں حضرت بابا فرید گنج شکر کے 783ویں عرس مبارک کی دوسری مراحل کی تقریبات آج آخری روز میں داخل ہو گئی ہے. ملک بھر سے آئے زائرین کے لیے محکمہ اوقاف کی جانب سے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں. تفصیلات عاطف زرین کی اس رپورٹ میں. حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کی تقریبات اپنے عروج کو پہنچ گئی. ملک بھر سے لاکھوں عقیدت مند تقریبات میں شرکت کے لیے دربار شریف پر پہنچ گئے. ایڈمنسٹریٹر اوقاف ضیاء المصطفیٰ کے مطابق محکمہ اوقاف نے زائرین کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے. محکمہ اوقاف کی طرف سے جو انتظامات کیے گئے ہیں اس میں ٹھنڈے پانی کی سبیلیں ہیں, اس میں سایہ کی فراہمی ہے, اس کے علاوہ سیکورٹی و صفائی کے بھی بہترین انتظامات کیے گئے ہیں. رسومات کی ادائیگی بھی بطریقے آسان ہو رہی ہے. زیب سجادہ دیوان احمد مسعود چشتی فاروقی کا کہنا ہے کہ عرس مبارک کی سب سے بڑی رسم بیشتی دروازے کی قفل کشائی کل سجادہ نشین دربار عالیہ دیوان مودود مسعود چشتی فاروقی اپنے دستے مبارک سے ادا کریں گے. بڑی تقریبات ہیں, جو بڑی رسم ہے وہ 5 اور 6 محرم کو بیشتی دروازے کی قفل کشائی ہے, جو قبلہ دیوان مودود مسعود چشتی سجادہ نشین اپنے دستے مبارک سے ادا فرماتے ہیں, جس میں لاکھوں کی تعداد میں بیشتی دروازہ لوگ گزرنے کی سعادت حاصل کرتے. عرس مبارک پر انتظامیہ اور پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے بہترین اور فل پروف انتظامات کیے گئے, جبکہ اندرون اور بیرون دربار کو CCTV کیمروں کی مدد سے مانیٹر کیا جا رہا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاطف زرین خان, میٹرو ون نیوز, پاک پتن. دیگر خبریں بھی شامل کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. خبروں کا سلسلہ جاری رکھیں گے اور آپ کو بتائیں گے CCPO لاہور بلاول صدیقی, صوبائی وزیر بلال یاسین, معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب ثانیہ عاشق اور کمشنر لاہور زید بن مقصود کی نے نثار حویلی اور کربلا گام شاہ کا دورہ کیا. یوم عاشورہ کے مرکزی جلوس کے روٹ کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا. دیکھتے ہیں لاہور سے رانا سرور کی رپورٹ. CCPO لاہور بلاسی کمیانہ کا نثار حویلی, کربلا گام شاہ اور امام بارگاہ پانڈو سٹریٹ کا سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے امام بارگاہوں کا دورہ کیا. صوبائی وزیر خوراک بلال یاسین,
मामले खसूसी ज़िला पंजाब सानिया आशा के हमरा CCPO लाहौर ब्रासी कमियाना कमिश्नर ज़ैद बिन मकसूद का निसार हवेली और करबला गामे शाह का दौरा यौम आशूर के मरकज़ी जुलूस के रूट के सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। कबला वफद ने पांडू स्ट्रीट इमाम बारगाह और जुलूस के रूट का दौरा किया। DCO लाहौर सैयद मूसा रजा, DIG ऑपरेशंस फैसल कामरान, SSP ऑपरेशन सबर इकबाल, SP सिक्योरिटी अब्दुल वहाब, SP सिटी बिलाल अहमद दीगर अफसरान भी इनके हमरा थे। इस मौके पर पुलिस और ज़िला इंतजामिया के अफसरान की वफात को सिक्योरिटी अमूर से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी गई। लाहौर बिलासती कमियाना का कहना था लाहौर पुलिस मुहर्रम हराम के पुरअमन अनकाद करी पुरआज़म है। आज़ादरान को 3 दर्जाती आसार पर मबनी फाजी सिक्योरिटी फराहम की जा रही है। मुंतज़मीन के तावन से मजालिस व जुलूसों के शुरका की चेकिंग के अमल को मौसर बनाया जा रहा है। डिवीजनल SPs अमल कमेटी मेम्बरान मुंतज़मीन मजालिस व जुलूस से मुसलसल राब्ते में रहे। मजालिस व जुलूस के रूट से मुल्हका इमारतों पर सिक्योरिटी अमला अलर्ट है। दफ़ा 144 पर सख्ती से अमल यकीनी बनाया जाएगा। अहले लाहौर सिक्योरिटी के हवाले से लाहौर पुलिस से तावन करके जिम्मेदार शहरी होने का सबूत दें। कैमरामैन राना अब्दुल्ला के साथ राना सरवर, मेट्रो न्यूज़ लाहौर। मुहर्रम उल हराम की आमद के साथ ही अशरा मजालिस अज़ा का सिलसिला शुरू हो गया है। कराची की मुख्तलिफ इमाम बारगाहों में होने वाली मजालिस में अज़ादारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कराची में इमाम आली मकाम और शहदाए करबला की याद में मजालिस अज़ा का इनेकाद किया गया। इमाम बारगाह अल अब्बास हुसैनाबाद औरंगी टाउन में अशरा मुहर्रम की मजलिस से अल्लामा सैयद आरिफ हुसैन शाह काज़मी ने हाज़रीन से खिताब करते हुए नवासे रसूल की सीरत व किरदार पर रोशनी डाली। छोटी बच्ची के उसने कहा बाबा मुझे थोड़ा पानी में, तो बेटी को कहा बेटी पानी पड़ा है पी ले। तो नहीं बाबा मुझे अपने लिए नहीं चाहिए। तो परेशान होकर पूछा बेटी पानी किसके लिए चाहिए? तो कहती बाबा मैं खयाम में गई, मटकों के अंदर पानी नहीं, कपड़े जब बांधे जाते हैं मटके के अतराफ में तो कपड़ा गीला हो जाता है। तो इस कदर प्यास है कि छोटी बच्चियों ने अपनी कमीजें ऊपर करके अपना सीना गीले कपड़े के ऊपर रखा हुआ है। इमाम बारगाह अल अब्बास हुसैनाबाद में मजलिस में शिरकत करने वाले लोगों का कहना था इंतजामिया के बेहतरीन इक़दामात पर इनको खराजे तहसीन पेश किया जाए। सैयद शोहदा के जो सिलसिले में ये आज़ादारी बर्पा की गई है अंजुमन मार्फत उल ईमान की तरफ से। हुसैनाबाद जो है हमारा भाई इलाका है और माशाल्लाह यहाँ पे आज़ादारी बड़े पैमाने पे आज़ादारी है। हम शहीद शोहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद में ये प्रोग्राम कर रहे हैं। गुज़िश्ता तकरीबन 30 साल से ये आज़ादारी हो रही है। इस दफ़ा इस आज़ादारी में चूँकि बैरून मुल्क से आए हुए अल्लामा आरिफ हुसैन शाह काज़मी साहब आए हैं, जिसकी वजह से अतराफ़ के काफ़ी मोमिनीन की तादाद यहाँ हमारे इलाके हुसैनाबाद में मौजूद है। मजलिस के इख्तिताम पर नोहाखानी भी की गई। मजलिस अज़ा में अज़ादारों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात किए गए थे। मज़ेदार फूड की जानिब से हर साल की तरह शोहदा की करबला दावत हलीम का एहतमाम किया गया है। मुख्तलिफ शोबों की शख्सियात ने तकरीब को रौनक बख्शी है। मज़ेदार फूड की जानिब से हर साल की तरह बयाद शोहदाए करबला दावत हलीम का एहतमाम किया गया। मुख्तलिफ शोबों की शख्सियात ने तकरीब को रौनक बख्शी। CEO मज़ेदार हलीम हनीफ खान का कहना था ये हमारी पुरानी खानदानी रिवायत है जो अल्लाह का शुक्र है आज तक कायम है। मज़ेदार हलीम की मज़ेदार दावत की रिवायत CEO हनीफ खान ने इस साल भी बरकरार रखी। तकरीब में मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता शख्सियात मौजूद थीं जो आने वाले मेहमानों की तवज्जो का मरकज भी थी। मज़ेदार की हलीम का शुमार शहर की बड़ी महफिलों में होता है। CEO मज़ेदार हलीम हनीफ खान और डायरेक्टर अब्दुल हसीब खान का कहना था हमारी ये खानदानी रिवायत है जो कई दिहाइयों से चली आ रही है। इस बात की खुशी है कि लोग आकर इज्जत बख्शते हैं। बस देख लें, आपके तो इल्म ही है माशाल्लाह, ये हमारी सालाना महफिल होती है और ये हमारे वालिद साहब जो है सन 72 से तकरीबन करते थे। तो हम जो है उसमें उस वक्त छोटे छोटे थे और मतलब एक घोटा भी हलीम का हम खुद ही लगाते थे।
الحمدللہ مزیدار حلیم نے ہر سال کی طرح اس سال بھی اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے محرم الحرام میں شہیدان کربلا اور حضرت امام حسین کو نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے اس بابرکت محفل کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اس موقع پر ڈائریکٹر مزیدار حلیم محمد آصف خان، نامور نعت خواں محمود حامد قادری، اداکار کاشف خان، صدر کراچی گرینڈ الائنس اسلم خان، رہنما پاکستان پیپلز پارٹی سہیل عابدی اور دیگر کا کہنا تھا مزیدار حلیم کی دعوت کی یہ خوبی ہے کہ یہ نام کی طرح مزیدار محفل بھی بن جاتا ہے۔ مزیدار حلیم کی یہ روایت گزشتہ کئی برسوں سے ہے، ماشاءاللہ اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جو نواسے ہیں یہ ان سے بے انتہا محبت کا نتیجہ ہے۔ سب سے پہلے تو میں اہلیان کراچی سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کے خوش نصیبی ہیں کہ مزیدار حلیم یا مزیدار فوڈ جیسی ایک آؤٹ لیٹ، ایک ایسا کھانے کی جگہ ان کو دستیاب ہے۔ آپ یقین کریں یہ حنیف خان صاحب ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، ہماری کوئی تقریب ان کے بنائے ہوئے کھانے کے بغیر نہیں ہوتی۔ ہاں، ہر سال تقریباً کوئی 20-25 سال سے بھی زیادہ ہو گئے حنیف بھائی اپنی پروگرام کرتے ہیں اور بڑے عزت کے ساتھ لوگوں کو بلاتے ہیں۔ تو یہاں جو ہے نا مطلب میں تو چلیں ایک مطلب پولیٹیکل شخصیت ہوں، لیکن یہاں ہر قسم کے ہمارے دوست احباب مہمانان گرامی سب سے ملنے کا اتفاق ہو جاتا ہے۔ محفل میں شہر کی معزز شخصیات GMPTV کراچی امجد حسین شاہ، صدر کیمپ اخلاق احمد، ڈائریکٹر میٹرو ون نیوز امیر چانڈیو، رانا اقبال، کاظم رضا، بلند اقبال، سینئر گلوکار محمد افراہیم، ایاز خان، اطہر جاوید، صوفی بلال مغیری، جہانداد عبد المنان، حمزہ علی، بلال نقوی، طاہر جتوئی اور دیگر بڑی تعداد میں موجود تھے۔ کیمرامین ایان خان کے ساتھ فرحان خان، میٹرو ون نیوز کراچی۔ اہم خبر سے آگاہ کریں گے، کھارا در میں 2 عمارات کے بیچ بنے کوریڈور اور سینیاں گرنے کا واقعہ پیش آیا ہے۔ ریسکیو آپریشن مکمل کر لیا گیا۔ ریسکیو کام کے مطابق 7 منزلہ عمارت کی ٹنکی گرنے سے زینوں اور کوریڈور کو نقصان پہنچا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے رانا عمیر سے۔ جی میں اس وقت کھارا در میں موجود ہوں۔ اب سے کچھ دیر قبل عمارت کے درمیان کوریڈور کی چھت گر گئی۔ اس عمارت میں موجود 3 فیملیاں تھیں جن کے 22 افراد موجود تھے جنہیں ریسکیو کے ذریعے نکال لیا گیا۔ اس حوالے سے ہماری فائر بریگیڈ حکام سے بات، ان کا یہ کہنا تھا کہ گلی تنگ ہونے کے باعث اور جگہ چھوٹی ہونے کے باعث کافی مشکلات کا سامنا رہا، تاہم جو پھنسے ہوئے 22 افراد تھے ان کو نکال لیا گیا۔ کوئی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہوئی، جبکہ ان میں سے جو کچھ افراد کو طبی امداد کے لیے اسپتال بھی منتقل کیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ رانا عمیر۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز۔